नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर वाफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारा 12वां पारा शुरू होने जा रहा है। सूरत हूद आयत नंबर 6 to 8। लफ्ज़ी तर्जमा वमा और नहीं मिन दाब्बतिन कोई चलने वाला फिल अर्ज़ी ज़मीन में इल्ला मगर अल्लाही अल्लाह ही पर है रिज़्क़ हुआ इसका रिज़्क़ और यालम और वो जानता है मुस्तक़र्रहा जहाँ इसे रहना है व मुस्तौदअहा और जहाँ इसको सौंपा जाना है। कुल्लुन फ़ी किताबिम मुबीन सब कुछ किताब रोशन किताब में है। वह हुवल्लाज़ी वही है जिसने खलक़ बनाए हैं समावात या आसमान वल अर्ज़ और ज़मीन फिर सित्तति अय्याम 6 दिन में। वकाना और था अर्शुहा उसका अर्श अलल माई पानी पर लियब्लुवकुम ताकि वो आज़माए तुम्हें अय्युकुम कौन तुम में से अहसनु बेहतर है अमलन अमल में। वलइन और अगर कुलता आप कहें इन्नकुम के तुम मबऊसून के उठाए जाओगे मिन बादिल मौती मौत के बाद लयकुलन्ना तो वो ज़रूर कहेंगे अल्लाज़िना वो लोग जो काफिर हुए इन नहीं है हाजा ये इल्ला मगर सिहरु मुबीन खुला जादू। वलइन और अगर अखरना रोकते हम अनहुम इनसे अजाबा अजाब को इला उम्मतिन एक मुद्दत तक मादूदा चंद मुअय्यन लयकुलन्ना तो वह ज़रूर कहेंगे मा यहबिसुहु कि किस चीज़ कौन सी चीज़ रोक रही है इसको। इस्तग़फ़ार अला याद रखो यौमा जिस दिन जातीहिम वो आ वाक़या होगा इन पर लैसा नहीं होगा मसरूफ़ा इसको कोई टालने वाला अनहुम उनसे वहाका और घेर लेगी भी हिम इनको माँ जो कानू वो थे भी जिस चीज़ का यस्तहज़िऊन वो इस्तेहज़ा किया करते। फरमाया और ज़मीन में कोई चलने वाला जानदार नहीं मगर इसका रिज़्क़ अल्लाह ही पर है। वो इसके ठहरने की जगह और उसके सौंपे जाने की जगह को जानता है। सब कुछ एक वाज़ह किताब में दर्ज है। इस आयत में अल्लाह ताला ने फरमाया कि ज़मीन पर चलने वाले जितने जानदार हैं वह इन सब को इनकी तख्लीक और तकवीन के मुताबिक रोज़ी पहुँचाता है। ये इसका अटल वादा है जो बतौर एहसान पूरा करता रहता है। जब वो एक एक जानदार को रोज़ी पहुँचाता है दुनिया में इनकी जगहों को और मौत के बाद इनके ठिकानों को जानता है तो फिर ये कैसे हो सकता है कि वह इनके अक़वाल अफ़ाल और इनके दीगर तमाम अहवाल और कवायद से बेखबर रहे। इसे सब कुछ की खबर है और लोहे महफूज में हर बात लिखी हुई है। वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्ज़ि इल्ला अल्लाहि रिज़्क़ुहा यानी छोटी बड़ी तमाम मखलूक़ात का रिज़्क़ अल्लाह के ज़िम्मे है ख्वाह वो ज़मीन में रह रही हों या दरियाओं और समुद्रों में। सूरत नाम में फरमाया और ज़मीन में ना कोई चलने वाला है और ना कोई उड़ने वाला जो अपने 2 परों से उड़ता है मगर तुम्हारी ही तरह उम्मतें हैं। हमने किताब में किसी चीज़ की कमी नहीं छोड़ी फिर वो अपने रब की तरफ इकट्ठे किए जाएंगे। सूरत अंकबूत में फरमाया और कितने ही चलने वाले जानदार हैं कि जो अपना रिज़्क़ नहीं उठाते और इन्हें रिज़्क़ देता है और तुम्हें भी और वही सब कुछ सुनने वाला सब कुछ जानने वाला है। सैयदना उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर तुम अल्लाह पर ऐसा तवक्कुल किया करते जैसा इस पर तवक्कुल करने का हक़ है तो तुमको भी इसी तरह रिज़्क़ दिया जाता जिस तरह परिंदों को दिया जाता है। वो सुबह को भूखे पेट जाते हैं और शाम को पेट भरकर वापस आते हैं। सूरत इंशिकाक में फरमाया जब ज़मीन फैला दी जाएगी और इसमें जो कुछ है इसे बाहर फेंक देगी और खाली हो जाएगी और अपने रब के हुक्म पर कान लगाएगी यही इसका हक़ है। सैयदना अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना आप फरमाते थे अल्लाह ताला ने मखलूक़ात की तकदीरें आसमान और ज़मीन के बनाने से 50,000 साल पहले लिखी और इस वक्त इसका अर्श पानी पर था। फरमाया और वही है जिसने आसमान और ज़मीन को 6 दिनों में पैदा किया और इसका अर्श पानी पर था ताकि वह तुम्हें आजमाए कि तुम में से कौन अमल में ज़्यादा अच्छा है। और यकीनन अगर आप कहें कि बेशक तुम मौत के बाद उठाए जाने वाले हो तो वो लोग जिन्होंने कुफर किया ज़रूर ही कहेंगे ये तो खुले जादू के सिवा कुछ नहीं। अल्लाह ताला अजीम तरीन कुदरतों का मालिक है और इसकी दलील आसमान और ज़मीन की तख्लीक है। अल्लाह ताला ने आसमान और ज़मीन को इतवार से जुमा यानी 6 दिनों में पैदा किया। आसमान और ज़मीन की तख्लीक से पहले अल्लाह ताला का अर्श पानी पर था। अल्लाह ताला ने इन्हें
اس لیے پیدا کیا کہ اس کے بندے زمین پر سکونت پذیر ہوں، اس کی گوناگوں نعمتوں سے مستفید ہوں اور ایک اللہ کی عبادت کرے، نیز جن کی نیکی اور خیر کے کاموں میں ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرے، تاکہ روز قیامت اللہ تعالیٰ ہر شخص کو اس کے اعمال کے مطابق بدلہ دے۔ آخر میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے میرے نبی، اگر آپ کفار مکہ سے کہیں گے کہ تم لوگ موت کے بعد دوبارہ زندہ کیے جاؤ گے، تو وہ کہیں گے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ جو کچھ کہہ رہے ہیں وہ جادو کی طرح بے بنیاد ہے، استغفار، نعوذ باللہ، اور بالکل ہی باطل ہے جس پر یقین نہیں کیا جا سکتا۔ سورۃ قاف میں فرمایا بلا شبہ یقیناً ہم نے آسمانوں اور زمین کو اور جو کچھ ان دونوں کے درمیان ہے 6 دنوں میں پیدا کیا، اور ہمیں کسی قسم کی تھکاوٹ نے نہیں چھوا۔ بے شک سیدنا عمران بن حسین رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابتدا میں اللہ تعالیٰ ہی کی ذات تھی، اس سے پہلے کوئی چیز نہیں تھی، اور اس کا عرش پانی پر تھا، پھر اس نے آسمانوں کو اور زمین کو پیدا کیا اور لوح محفوظ میں ہر چیز تحریر فرمائی۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اے انسان تو میری راہ میں خرچ کر، میں تجھے عطا کروں گا، اور فرمایا اللہ تعالیٰ کا ہاتھ بڑھا ہوا ہے، دن رات خرچ کرنا بھی اس میں کمی نہیں لاتا، اور ذرا خیال تو کرو کہ آسمان اور زمین کی پیدائش سے لے کر اب تک کتنا خرچ کیا ہوگا، لیکن اس کے دانے ہاتھ میں جو تھا وہ کم نہیں ہوا، اور اس کا عرش پانی پر تھا، اس کے ہاتھ میں میزان ہے جسے وہ جھکاتا بھی ہے اور اونچا بھی کرتا ہے۔ لِیَبْلُوَکُمْ أَیُّکُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، یعنی آسمانوں اور زمین کے پیدا کرنے کا مقصد جنوں اور انسانوں کی پیدائش، ان کی آزمائش ہے۔ گویا کائنات کا نظام بے مقصد نہیں ہے، بلکہ اچھے اور برے لوگوں کو جانچنے کے لیے قائم کیا گیا ہے۔ اچھے عمل کرنے والوں کے لیے جنت ہے اور برے عمل کرنے والوں کے لیے دوزخ۔ سورۃ آل عمران میں فرمایا بے شک آسمانوں اور زمین کے پیدا کرنے اور رات اور دن کے بدلنے میں عقلوں والوں کے لیے یقیناً بہت سی نشانیاں ہیں۔ وہ لوگ جو کھڑے اور بیٹھے اور اپنے پہلوؤں پر اللہ کو یاد کرتے ہیں اور آسمانوں اور زمین کی پیدائش میں غور و فکر کرتے ہیں کہ اے ہمارے رب، تو نے یہ بے مقصد پیدا نہیں کیا، تو پاک ہے، سو ہمیں آگ کے عذاب سے بچا لے، آمین ثم آمین۔ فرمایا بلا شبہ اگر ہم ان سے عذاب کو ایک گنی ہوئی مدت تک مؤخر کر دیں تو یقیناً ضرور کہیں گے کہ اسے کیا چیز روک رہی ہے، سن لو، جس دن وہ ان پر آئے گا تو ان سے ہٹایا نہ جائے گا، اور انہیں وہ چیز گھیر لے گی جس کا وہ مذاق اڑایا کرتے تھے۔ ان کافروں کی فطرت ہی میں کجی واقع ہوئی ہے۔ قرآن کریم اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نعوذ باللہ جھٹلانا اور اللہ کی جانب سے بھیجی گئی ہر خبر میں شک کرنا ان کی عادت ہے۔ اللہ تعالیٰ اگر ایک مدت معینہ تک عذاب کو ان سے ٹال دیتا ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نعوذ باللہ فوراً جھٹلانے لگتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کہ آپ جس عذاب کی بات کرتے ہیں اسے کس چیز نے مؤخر کر دیا؟ اللہ تعالیٰ نے ان کو جواب دیا کہ جلدی نہ کرو، جب وہ تم پر نازل ہو جائے گا تو کوئی طاقت اسے ٹال نہیں سکے گی۔ سورۃ عنکبوت ہی میں فرمایا اور وہ آپ سے جلدی عذاب کا مطالبہ کرتے ہیں، اور اگر ایک مقرر وقت نہ ہوتا تو ان پر عذاب ضرور آ جاتا، اور یقیناً وہ ان پر ضرور اچانک آئے گا اور وہ شعور بھی نہ رکھتے ہوں گے۔ بہت اہم آیات وحدانیت اللہ تعالیٰ کی بیان کی گئی۔ اللہ تعالیٰ ہر چیز کو گھیرے ہوئے، ہر چیز کا احاطہ کیے ہوئے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اچھے اور نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے تاکہ ہم ان خوش نصیبوں میں شامل ہو سکیں کہ جو اللہ کی رحمت یعنی جنت میں داخل ہو سکیں۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔